बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अंजुम है। मैं अपने माँ बाप की सबसे बड़ी बेटी थी और मेरे बाप का चमड़े का कारोबार था। इसके अलावा मेरा बाप सियासत में भी काफ़ी दिलचस्पी रखता था और इस तरह वो इलेक्शन में भी हिस्सा लेता रहता था और मेरे बाप को सब चौधरी कहते थे। जब मैं पैदा हुई तो मेरा बाप अक्सर घर से बाहर रहना शुरू हुआ। मेरी माँ ने शुरू शुरू में तो कोई ख़ास तवज्जो ना दी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनकी घर में अदम दिलचस्पी पर उन्होंने गौर किया और उन्होंने मेरे बाप से सवाल किया तो उन्होंने इस बात का कोई ख़ास जवाब ना दिया, सिर्फ ये कहकर चुप करवा दिया कि मैं अपने कारोबार के मसाइल की वजह से परेशान हूँ, इसलिए ज़्यादा उधर ही मसरूफियात रहती हैं। लेकिन मेरी माँ को जल्द ही इसके बारे में पता चल चुका था, क्योंकि मेरी माँ की नंदे और सास आपस में बातें कर रही थीं कि चौधरी ने निकाह कर लिया है। मेरी माँ के कान खड़े हो गए जब उन्होंने मेरी दादी और फुप्पो से पूछा कि आप किसके बारे में बात कर रही हैं, तो उन्होंने बात को गोलमोल कर दिया। लेकिन मेरी माँ को शक ज़रूर हुआ कि ये मेरे शौहर के ही बारे में बात कर रही हैं। इस तरह ये खबर मेरी माँ के माँ बाप तक भी पहुँची और वो मेरी माँ के पास आए तो मेरी माँ ने कहा कि मैं तो इस बारे में लाइल्म हूँ। उन्होंने मेरे दादा दादी से इस बारे में सवाल किया तो उन्होंने उस दिन खुल्लम खुल्ला बताया कि हमारा बेटा इस शादी से खुश नहीं है और वो शुरू से ही दूसरी शादी करना चाहता था, लेकिन हम उसे काफ़ी देर से इस काम से रोक रहे थे। लेकिन अब वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहा, तो इसलिए उसने दूसरी शादी की हुई है। जब मेरे नाना नानी ने ये बात सुनी तो उन्होंने अपनी बेटी से कहा कि तुम क्या कहती हो, क्या तुम अब भी इस शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हो? तो मेरी माँ ने मेरी खातिर इस बात पर हामी भर ली और सौतन को बर्दाश्त कर लिया। मेरे बाप को तो पहले कुछ इस बात का डर था कि उनकी बीवी उनकी दूसरी शादी के बारे में नहीं जानती हैं, लेकिन जब उन्हें इस बारे में मालूम हुआ कि उनकी बीवी और उनके ससुराल वाले भी उनकी शादी के बारे में जान चुके हैं, तो उन्होंने अपनी दूसरी बीवी को घर में लाने का फ़ैसला किया। जब उन्होंने अपने माँ बाप से और अपनी बीवी से बात की, तो मेरी माँ खामोश हो गई, क्योंकि इस घर में रहने का फ़ैसला उन्होंने किया था। इसलिए उन्होंने इस बात पर कोई ख़ास रद्द-ए-अमल ना ज़ाहिर किया। मेरे बाप ने अपनी दूसरी बीवी को ऊपर वाले पोर्शन में ठहराया। जब तक मेरे दादा दादी जिंदा रहे तो इतना था कि मेरे बाप की दूसरी बीवी कम ही नीचे चक्कर लगाती थी, लेकिन जब मेरे दादा दादी वफात पा चुके तो मेरा बाप जब काम पर चला जाता तो मेरे बाप की दूसरी बीवी नीचे आ जाती और मेरी माँ को तंजिया बातें करती। मेरी माँ ने पहले तो उसकी बातों को नज़रअंदाज करने की कोशिश की, लेकिन जब वो अपनी हरकतों से बाज ना आई तो मेरी माँ ने मेरे बाप से इस बारे में शिकायत की कि आपने दूसरी शादी कर ली, लेकिन मैंने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया। लेकिन अब मैं इतनी ही बात करती हूँ कि वो नीचे आकर मुझसे अजीब-अजीब बातें करती हैं और इस चीज़ को मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरे बाप ने जब मेरी माँ की बात सुनी तो उन्होंने अपनी दूसरी बीवी को डाँटने की बजाय मेरी माँ को डाँटना शुरू कर दिया और कहने लगे कि तुम्हें तो वो शुरू से ही बुरी लगती है, क्योंकि तुम्हें छोड़कर मैंने इससे शादी की है। अब तो मेरा ही ज़र्फ समझो कि मैंने तुम्हें अभी तक तलाक नहीं दी, लेकिन मेरा तो तुम्हें इस घर में रखने को दिल ही नहीं चाहता। जब मेरी माँ ने मेरे बाप के मुँह से ये अल्फाज सुने तो उन्हें शदीद सदमा हुआ और मेरी माँ ने गुस्से से कहा कि अगर मैं आपको इतनी ही बुरी लगती हूँ तो मुझे फ़ारिग कर दें। मेरे बाप ने गुस्से में आकर मेरी माँ को तलाक दे दी और मैं अपने माँ बाप की बहस को एक तरफ खड़ी सुन रही थी। उस वक्त मेरी उम्र 10 साल थी और मैं ये तमाम बातें समझ रही थी। मेरे बाप ने मेरा भी ख्याल ना किया। मेरी माँ ने रोते हुए मुझे देखा और अपने बैग में कपड़े डालने लगी और साथ मेरे भी कपड़े डाल रही थी। जब मेरे बाप ने मेरे कपड़े भी बैग में डालते हुए देखा तो कहने लगे कि तुम मेरी बेटी को कहीं भी लेकर नहीं जाओगी। तो मेरी माँ ने कहा कि मैं इसको किसके सहारे छोड़कर जाऊंगी, उस दूसरी औरत के सहारे पर जो मुझे तो बर्दाश्त ना कर सकी, लेकिन मेरी औलाद को कैसे बर्दाश्त करेगी। तो मेरे बाप ने कहा कि मैं खुद ही उसे पाल लूँगा। इस तरह मेरी माँ रोती हुई अपने माँ बाप के घर चली गई और मैं भी अपनी माँ के साथ ही जाना चाह रही थी। मैं भी अपनी माँ से बेहद प्यार करती थी। मेरे नाना नानी भी इस गम को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे कि उनकी जवान बेटी का घर उजड़ गया है। उन्हें इस बात का शदीद सदमा था। अब वो तो किसी से कोई बात नहीं कर सकते थे, क्योंकि दादा दादी तो वफात पा चुके थे। इसलिए उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली और मेरी माँ ने जब अपनी बेटी से मिलने की ज़िद की तो उन्होंने कहा कि जिसने तुम्हें धक्के देकर घर से निकाला है, हम उसके घर पर तुम्हें हरगिज़ दोबारा नहीं भेजेंगे और ना ही उसकी बेटी से मिलने जाएंगे। इस तरह मैं अपनी माँ की मोहब्बत से महरूम हो गई।
کچھ دن میں اپنے باپ کے ہی گھر میں رہی، لیکن میرے باپ نے مجھ پر کوئی خاص توجہ نہ دی۔ لیکن میری دوسری سوتیلی ماں مجھے آتے جاتے عجیب عجیب باتیں سناتی۔ میں بھوک سے نڈھال ایک طرف پڑی رہتی، لیکن وہ مجھے کھانا نہ دیتی، اور اسی طرح میں بیمار ہو گئی۔ جب میری پھپھو کو میری حالت کے بارے میں پتہ چلا تو وہ بھاگتی ہوئی آئی، اور جب انہوں نے میرا حال دیکھا تو انہوں نے اپنے بھائی کو شدید لعن طعن کی کہ اگر تم اپنی بیٹی کا خیال نہیں رکھ سکتے تھے تو پھر اسے اپنے پاس کیوں رکھا، اور انہوں نے مجھے اپنے ساتھ لے جانے کا فیصلہ کیا۔ اس طرح میں اپنی پھپھو کے گھر آ گئی، اور میری پھپھو نے ہی مجھے پالا۔ پھپھو نے ہی میری پڑھائی کا انتظام کیا۔ میرے باپ کا یہ فرض تھا کہ وہ میرے خرچے کی رقم میرے پھپھو کے ہاتھ میں دے دیتا تھا۔ اس کے علاوہ میرے باپ نے کبھی مجھ سے محبت سے بات نہیں کی، نہ ہی میرے سر پر کبھی شفقت سے ہاتھ رکھا۔ اس دن کے بعد میں اپنی سوتیلی ماں سے نہ ملی، نہ ہی کبھی ان کے گھر گئی، لیکن خاندان میں کوئی شادی بیاہ ہوتا تو وہاں ان سے ملاقات ہو جاتی تو وہ تب بھی مجھے نہ چھوڑتی۔ اس طرح میں نے میٹرک تک تعلیم حاصل کی۔ کہیں نہ کہیں سے مجھے اپنی سگی ماں کی خبر مل جاتی تھی، اور اب جو خبر ملی مجھے، اس خبر نے میرے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لی، کیونکہ مجھے جو خبر ملی تھی وہ یہ تھی کہ میری ماں وفات پا چکی ہیں، اور میں بے تحاشا روئی کہ اتنے سالوں سے میں اپنی ماں کی شکل نہ دیکھ سکی۔ اب میں اپنی ماں کا چہرہ دیکھنا چاہتی تھی۔ میں نے اپنی پھپھو سے کہا کہ ایک دفعہ مجھے میری ماں کا چہرہ دکھا دیں۔ انہوں نے میری بات کو سمجھتے ہوئے اس بات کا ذکر میرے باپ سے کیا، تو میرے باپ نے بھی اس بات کی اجازت دے دی، کیونکہ اگر میری پھپھو یا میرا باپ اس کی اجازت نہ دیتے تو میں پھر بھی خود بخود اپنی ماں کا چہرہ دیکھنے کے لیے چلی جاتی۔ اس طرح میں اپنی پھپھو کے ساتھ اپنی ماں کا آخری دیدار کرنے کے لیے چلی گئی، اور میری ماں بے تحاشا کمزور دکھائی دے رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ کافی عرصے سے بیمار تھی۔ میری ماں کی بھائی اور بہنوں نے بتایا کہ وہ ہر وقت تمہارا ہی نام لیتی تھی، لیکن جب بھی اسے یہ کہا جاتا کہ ہم تمہاری بیٹی کو لے آتے ہیں یا تمہیں وہاں لے جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ تم اپنی پھپھو کے گھر رہ رہی ہو، تو وہ ہمیں منع کر دیتی تھی، بس تمہاری ہی تصویر پکڑ کر روتی رہتی تھی۔ میرے ماموں نے کہا کہ بیٹا اب تم اس گھر میں آ جا سکتی ہو، تمہیں یہاں کوئی دقت نہیں ہوگی۔ تو میں سوچنے لگی کہ جب میری ماں کی زندگی میں ہی میں اس گھر میں قدم نہ رکھ سکی تو اب ان کے جانے کے بعد میں اس گھر میں کیسے قدم رکھ پاؤں گی۔ اس طرح ان کی تدفین کے بعد میں گھر لوٹ آئی، اور کافی دن ان کی غم میں بیمار پڑی رہی۔ پھر میری پھپھو نے مجھے سمجھایا کہ تم کب تک اس طرح اس غم میں بیمار پڑی رہو گی، اس طرح تو تم بیمار ہو جاؤ گی۔ اب زندگی کی طرف لوٹو۔ اس کی زندگی اتنی ہی تھی، بس اس کی مغفرت کے لیے دعا کرو کہ اللہ اسے جنت میں جگہ دے۔ اس طرح میں اپنی پھپھو کے سمجھانے پر کچھ حد تک سمجھ گئی تھی۔ میری پھپھو نے کہا کہ تم نے میٹرک تک تعلیم حاصل کر لی ہے، اب میں تمہاری شادی کے بارے میں سوچ رہی ہوں، کیونکہ میری زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ اس طرح انہوں نے میرے باپ سے بات کی، تو میرے باپ نے اس بات پر خاموشی اختیار کی، اور آخر کار وہ بولے کہ جو کچھ کرنا ہے آپ نے ہی کرنا ہے۔ میری پھپھو نے اپنے سسرال کے ہی رشتہ داروں میں میرا رشتہ طے کر دیا۔ لڑکے کی کپڑے کی دکان تھی، اور اس کا باپ وفات پا چکا تھا۔ اس کا ایک بھائی تھا جس کی عمر 10 سال تھی۔ اس طرح اس کے گھر میں ماں اور 2 ہی بھائی تھے۔ چھوٹی سی فیملی تھی، اس طرح سب گھر والوں کو رشتہ پسند آیا اور رشتے پر ہاں کر دی گئی۔ میری منگنی تقریباً 1 سال رہی، اور 1 سال کے دوران جب بھی میری ہونے والی ساس مجھے ملنے آتی تو میرا دیور بھی ساتھ آتا، وہ میرے پاس آ کر بیٹھتا۔ میں اسے چھوٹے بھائیوں کی طرح پیار کرتی۔ میں اس سے اس کی پڑھائی کے بارے میں پوچھتی۔ اس طرح ہم دونوں میں کافی دوستی ہو چکی تھی۔ 1 سال کے بعد جب میری شادی ہوئی اور جب میری رخصتی ہو رہی تھی تو تب میرے باپ نے میرے سر پر ہاتھ رکھا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ساری زندگی میں نے اپنے باپ کا پیار نہ پایا، اور اب جب میں اس گھر سے رخصت ہو رہی ہوں تو آج انہیں میرے سر پر ہاتھ رکھنا یاد آ گیا ہے۔ میں نے ان کی آنکھوں میں بھی آنسو دیکھے، شاید وہ بھی اپنے رویے کی وجہ سے شرمندہ تھے۔ میرے باپ نے میری پھپھو کو جہیز کے لیے اچھی خاصی رقم دی، اور میری پھپھو نے بھی جہیز کی تیاری میں کوئی کمی نہ چھوڑی تھی۔ جو بھی میرا جہیز دیکھتا تو حیران ہو جاتا اور میری قسمت پر رشک کرنے لگتا۔ میں جب رخصت ہو کر اپنے سسرال آئی تو میرا دیور بے حد خوش تھا۔ میں بھی ایک ماں کی ترسی ہوئی تھی۔ میں نے اپنی ساس کو اپنی ماں جیسا توجہ اور پیار دیا۔ وہ بھی مجھ سے بے حد خوش تھی۔ وہ میرا ماتھا چومتی اور شکر ادا کرتی کہ اللہ نے اسے جو بہو دی وہ نیک اور شریف ہے، جو سگی بیٹیوں جیسا خیال رکھتی ہے۔ میرا شوہر بھی ایک نیک اور شریف انسان تھا۔
اس نے مجھ سے زندگی گزارنے کے عہد و پیمان کیے اور کہنے لگا کہ میرے بھائی اور میری ماں کا خیال رکھنا تو تمہیں میری طرف سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ مجھے سب سے بڑھ کر اپنے گھر والے عزیز ہیں۔ میں اس کی بات کا مطلب سمجھ چکی تھی کہ اگر میں اس کے گھر والوں کی عزت کروں گی تو ہی اس کی نظر میں اچھی ہوں گی، اور اپنے دیور کو میں نے اپنا بھائی سمجھا اور اس کی ماں کو بھی اپنی ماں سمجھا۔ اس طرح شادی کے کچھ دنوں کے بعد ہی میں نے گھر کی ذمہ داری سنبھال لی تھی اور میں نے اپنی ساس کو کوئی بھی کام کرنے سے منع کر دیا تھا۔ ایک ہفتے کے بعد میرا شوہر مجھے میری پھپھو سے ملوا لیا تھا۔ جب میں اپنی پھپھو کے پاس ملنے کے لیے آتی تو میری پھپھو نے مجھے ایک دو دفعہ کہا کہ تمہارا باپ تمہارا ذکر کرتا ہے، تم اس سے بھی ملنے چلی جاؤ۔ تو میں نے اپنی پھپھو سے کہا کہ میں جب سے آپ کے پاس رہنے آئی تھی میں نے اس کے بعد اپنے باپ کے گھر کی شکل تک نہ دیکھی۔ اب میں ان کے گھر کیا لینے جاؤں، کیونکہ میری سوتیلی ماں کا رویہ اب بھی ویسا ہی تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ آپ ابا سے کہیں کہ وہ مجھے ادھر ہی آ کر مل لیں۔ اس طرح میری پھپھو نے میرے ابا کو پیغام پہنچایا اور میرے ابا میری پھپھو کے گھر آ گئے اور میں ان سے ادھر ہی ملی۔ انہوں نے پہلی دفعہ مجھ سے تفصیلی بات کی اور انہوں نے کہا کہ میں نے تمہیں بچپن سے جس طریقے سے تمہارے ساتھ پیش آتا رہا ہوں، میں اس رویے کی تم سے معافی مانگتا ہوں۔ میں تب اپنی دوسری بیوی کے عشق میں اندھا ہو چکا تھا اور مجھے تمہاری ماں یعنی میری پہلی بیوی کی ہر بات بری لگتی تھی اور میں اس کو برداشت نہیں کرتا تھا۔ اسی وجہ سے میں نے اس کو طلاق دے دی، اور تمہارا تو اس میں کوئی بھی قصور نہیں تھا، لیکن پھر بھی میں تم سے نفرت سے پیش آتا رہا اور یہ سب کچھ تمہاری اس سوتیلی ماں کے کہنے کی وجہ سے تھا۔ لیکن اب مجھے اس بات کا احساس ہو چکا ہے اور اب تمہیں کسی بھی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ اب تم اپنے سگے باپ کے گھر آ سکتی ہو، تمہیں کوئی بھی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوگا، کیونکہ میرے باپ کی دوسری بیوی کے ہاں سے کوئی اولاد نہ ہوئی اور میں ہی ان کی اکلوتی اولاد تھی، اور مجھے لگتا تھا کہ اب بڑھاپے میں آ کر میرے باپ کو اس بات کا احساس ہو چکا ہے کہ جو کچھ ہے وہ میری یہ بیٹی ہی ہے۔ میں نے ان کے ہاتھوں کو پکڑا اور اپنی آنکھوں سے لگایا کہ آپ کو مجھ سے معافی مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس یہی بات کافی ہے کہ آپ کو اس بات کا احساس ہو چکا ہے، اور میں انشاءاللہ آپ کے گھر ضرور چکر لگاؤں گی۔ اس طرح میں اپنے شوہر کے ساتھ گھر واپس آ گئی۔ جب بھی میرا اپنے میکے جانے کو دل کرتا تو میرا دل وہاں 1 یا 2 دن رہنے کے لیے کرتا تھا، لیکن میری ساس اور میرا دیور مجھ سے اداس ہو جاتے اور اس طرح میں ایک ہی دن میں ان سے مل کر واپس آ جاتی۔ میرا دیور مجھ سے بے حد اٹیچ ہو چکا تھا اور مجھے بھی اس سے بے حد لگاؤ ہو چکا تھا، اور وہ اسکول سے آتا تو جو بھی کام ہوتا وہ میرے پاس بیٹھ کر کرتا۔ میری ساس جب یہ دیکھتی تو وہ خوش ہوتی کہ اچھی بات ہے، دیور بھابھی میں ماں بیٹے جیسا پیار نظر آ رہا ہے، اور میں اسے اپنا بیٹا ہی سمجھنے لگی۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا لیکن میرے ہاں کوئی بھی خوشخبری نہ ملی۔ میری ساس اٹھتے بیٹھتے مجھے یہی کہتی کہ اللہ تمہاری گود ہری بھری کرے، تو میں ان کی بات پر آمین کہہ دیتی، لیکن 2 سال گزرنے کے بعد بھی جب مجھے خوشخبری نہ ملی تو میری پھپھو بھی پریشان ہونے لگی اور کہنے لگی کہ تم کسی ڈاکٹر کو ہی چیک کرواؤ۔ میں نے اس بات کا ذکر اپنے شوہر سے کیا تو اس نے کہا کہ میں کچھ وقت نکال کر تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے جاؤں گا۔ اس طرح اگلے 2 3 دنوں کے بعد میرا شوہر مجھے ایک ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا۔ لیڈی ڈاکٹر نے میرے سارے ٹیسٹ کیے اور میرا سارا چیک اپ کیا۔ چیک اپ کرنے کے بعد اس نے یہ بتایا کہ تمہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، تمہارے سارے ٹیسٹ رپورٹس تو ٹھیک ہیں، تو جو بھی دیر کی وجہ ہے وہ تمہارے لیے اللہ کی طرف سے ہے۔ میں اس طرح مطمئن ہو گئی کہ کوئی مسئلہ نہیں نکلا اور گھر آ گئی۔ گھر آ کر میں نے اپنی ساس کو بھی یہی بتایا اور میں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ میرا دیور ہی میرا بیٹا ہے، میں اسے بیٹوں کی طرح پالوں گی۔ اسی طرح وقت گزرنے لگا کہ میری ساس کی طبیعت خراب رہنے لگی اور میں ان کی دن رات خدمت کرتی۔ وہ مجھے نصیحتیں کرتی کہ میرا بیٹا ہے، تم اسے ایک ماں کی طرح محبت دینا اور اس کو پڑھانا لکھانا اور اس کی شادی کا فرض بھی اپنے ہاتھوں سے ہی ادا کرنا۔ میں انہیں حوصلہ دیتی، لیکن میری ساس بیماری کی وجہ سے وفات پا چکی تو میرا دیور بہت ہی غمگین ہوا۔ میں نے اسے حوصلہ دیا۔ جب میرا دیور 14 سال کا ہوا تو میرے شوہر نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب تم اس سے تھوڑا سا محتاط رہا کرو، کیونکہ وہ اب بڑا ہو رہا ہے۔ تم دونوں آپس میں بہن بھائی کی طرح رہتے ہو، لیکن دیکھنے والوں کی نظروں میں تو تم بھابھی اور دیور ہی ہو، تو اس رشتے کی نزاکت کو سمجھو۔ میں اس کی بات کا مطلب سمجھ چکی تھی، اس لیے میں نے اپنے دیور کو ہر وقت اپنے کمرے میں رہنے سے تھوڑا سا روکا ٹوکا اور کہا کہ اب جب تمہارے بھائی کمرے میں ہوں تبھی آیا کرو۔ اس طرح وہ بھی میری بات سمجھ چکا تھا۔
हम खाना वगैरह इकट्ठे ही खाते थे, लेकिन अब मेरा देवर जब मेरा शौहर घर में होता तभी मेरे पास आता। पहले तो वो अपनी पढ़ाई के सिलसिले में मुझसे कोई ना कोई चीज़ समझ लेता था, लेकिन अब वो थोड़ी-सी झिझक करता था और उसने वो सब कुछ पूछना भी छोड़ दिया था। मैं भी अब उसकी पढ़ाई में कोई ख़ास दिलचस्पी ना लेती, क्योंकि मेरे अपने ज़हन में भी अपनी औलाद ना होने की काफ़ी परेशानी थी। मैंने अपने शौहर से ये भी कहा कि वो अपने खुद के टेस्ट भी करवाएं। जब मैंने अपने शौहर से इस बारे में बात की तो मेरे शौहर का गुस्से से बुरा हाल हो गया। वो कहने लगे कि तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगा रही हो, मुझे तो इस तरह का कोई मसला नहीं है। मैंने अपने शौहर को कहा कि इसमें गुस्सा करने वाली क्या बात है। जब मैंने डॉक्टर के पास जाकर अपना सारा चेकअप करवा लिया है तो आपको चेकअप करवाने में क्या मसला है। तो मेरे शौहर ने कहा कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अगर हमारी औलाद होनी होगी तो हो जाएगी। मैं भी उसकी बात पर खामोश हो गई। इसी तरह वक्त गुजर रहा था कि मेरे देवर की उम्र 16 साल हो गई और उसने मैट्रिक तक तालीम हासिल कर ली थी। अब मैंने अपने शौहर से कहा कि आप इसके कॉलेज में दाखिले का कोई बंदोबस्त करें। तो मेरे शौहर ने अपने भाई से इस बारे में पूछा कि तुम कौन से कॉलेज में दाखिला लेना चाहते हो, लेकिन मेरे देवर ने आगे पढ़ने से इनकार कर दिया और उसने कहा कि मेरा आगे मज़ीद तालीम हासिल करने का कोई इरादा नहीं है, मैं अपना काम करना चाहता हूँ। तो मेरे शौहर ने कहा कि तुम्हें तो किसी काम का कोई तजुर्बा नहीं है और तुम क्या काम करोगे, या तो मेरे साथ आकर दुकान पर बैठ जाओ। लेकिन मेरे देवर ने कपड़े की दुकान पर भी काम करने पर रजामंदी जाहिर ना की। इस तरह उसे उसके हाल पर छोड़ दिया गया, लेकिन कुछ ही महीनों में वो अच्छे खासे पैसे कमाने लगा। मैं और मेरा शौहर हैरान हो रहे थे कि वो कौन सा काम कर रहा है जिससे वो अच्छे खासे पैसे कमा लेता है। मेरे शौहर ने एक दो दफ़ा अपने देवर से इस बारे में पूछा तो वो कहता कि मैं अपने दोस्तों के साथ मिलकर ऑनलाइन कोई बिज़नेस करता हूँ। इस तरह हम कुछ मुतमईन हो गए, लेकिन एक दिन मेरा शौहर गुस्से से घर में आया और देवर का पूछने लगा। तो मैंने कहा कि वो अभी तक घर नहीं लौटा। वो कहने लगा, आज ये आ जाए तो मैं इसकी टांगें तोड़ दूंगा। ये इसने कौन सा काम शुरू किया है और हमारी आंखों में धूल झोंक रहा है। तो मैंने उससे पूछा कि क्या बात है। तो उसने कहा, आज मुझे उसके बारे में ऐसी खबर मिली है कि मुझे सुनकर शर्मिंदगी हो रही है कि मैंने या मेरी माँ ने इसकी ऐसी तरबियत तो न की थी जो ये काम शुरू कर दिया है। मुझे अपने शौहर की समझ नहीं आ रही थी। वो अपने भाई पर आज तक इतना गुस्सा नहीं हुए जितना आज हो रहे थे। मैंने उनके गुस्से को ठंडा करने की कोशिश की और उनसे कहा कि जब वो घर आ जाएगा तो आप खुद उससे पूछ लीजिएगा। इस तरह मेरा देवर जब शाम को घर आया तो मेरे शौहर ने बजाय उससे पूछने के उसे मारना शुरू कर दिया। मेरा देवर उसकी मार से बचता हुआ मेरे पीछे आकर छुप गया। तो मेरे शौहर ने अपने हाथ रोक लिए और उससे पूछा कि आज तुम अपने मुंह से बताओगे कि तुम क्या काम करते हो। मेरे देवर ने आंखों में आंसू लाते हुए कहा कि मैंने आपको बताया हुआ है कि मैं ऑनलाइन काम करता हूँ। मेरे शौहर ने कहा कि अब फिर झूठ बोल रहे हो, सच बताओ, क्योंकि आज मैं तुम्हारी सच्चाई के बारे में जान चुका हूँ। तो एकदम से मेरे देवर का रंग जर्द पड़ गया और उसके होंठ कपकपाने लगे और उसकी ज़बान उसका साथ नहीं दे रही थी। तो मेरे शौहर ने एक थप्पड़ लगाया और कहा कि तुम बोल रहे हो या नहीं। तो मेरे देवर ने ये कहना शुरू किया कि मैं हलाला का काम करता हूँ और इसके बदले में काफ़ी रकम कमा लेता हूँ। इस काम का मेरे सब दोस्तों को पता है और जब भी कोई इस तरह का मसला आता है तो वो मेरा नंबर उसे दे देता है। इस तरह मैं हलाला कर लेता हूँ और जब उसे मुझसे तलाक चाहिए होती है तो मैं उसे तलाक दे देता हूँ। मैंने जब अपने देवर के मुंह से ये बात सुनी तो मैं भी शदीद हैरान हुई कि इतनी सी उम्र में होकर ये ऐसा काम कर रहा है। मुझे शदीद शर्मिंदगी भी महसूस हो रही थी, इसलिए मैं फ़ौरन ही अपने कमरे में चली गई। मुझे नहीं पता कि मेरे शौहर ने मेरे देवर से क्या कहा, लेकिन उस दिन के बाद मैंने अपने देवर से एक फ़ासला रखना शुरू कर दिया था। मैं उससे बस काम के लिए ही बातचीत करती थी, उसे खाना वगैरह दे देती, इसके अलावा मैं उससे कोई बात ना करती। जैसे बचपन में वो मेरे साथ बेतकल्लुफ़ था, अब वो बेतकल्लुफ़ी भी ख़त्म हो चुकी थी और उसे भी मेरे रवैये की समझ आ चुकी थी। इस तरह एक दिन मैं अपनी फूफो के घर गई तो मेरी फूफो ने कहा कि तुम्हारी शादी को 7 साल हो चुके हैं और तुम्हारी गोद अभी तक खाली है। मैंने कहा, मैंने तो डॉक्टर को भी अपना चेकअप करवाया है, अब अल्लाह ही की मर्ज़ी है। तो फूफो ने कहा कि तुम अपने शौहर से कहो वो अपना चेकअप करवाएं। मैंने कहा कि मैंने अपने शौहर से कई दफ़ा इस बारे में बात की है, लेकिन वो ये बात नहीं मानता। इस तरह मेरी फूफो ने कहा कि आज उससे प्यार से जाकर बात करना, वरना किसी का बच्चा लेकर पाल लो, इस तरह तुम मसरूफ़ रहोगी।
मुझे भी अपनी फूफो की बात अच्छी लगी। जब मैंने आज अपने शौहर से बात करने का इरादा किया और मेरा शौहर रात को काम से वापस आया, तो मैंने उससे कहा कि कल हम डॉक्टर के पास चलते हैं। उसने कहा किस काम के लिए? तो मैंने कहा कि आपके चेकअप के लिए जाना है। उसने ये बात सुनी तो गुस्से से मेरी तरफ देखा और कहने लगा कि जब मैं तुम्हें इसके लिए एक दफ़ा मना कर चुका हूँ, तो तुम बार बार इसका जिक्र क्यों कर रही हो? जब मेरा शौहर गुस्से से बोला, तो मैं भी आज गुस्से से बोली कि जब भी मैं इस बात का ज़िक्र करती हूँ तो आप टाल देते हैं। मैं भी तो डॉक्टरों से अपना चेकअप करवा चुकी हूँ। जब मुझ में कोई मसला नहीं तो आपको क्यों डॉक्टर के पास जाने में परेशानी हो रही है? मेरे शौहर ने जब ये मेरी बात सुनी तो हमारे दरमियान लड़ाई शुरू हो गई और झगड़ा इतनी शदीद नौयत का हुआ कि मेरे शौहर ने गुस्से में आकर मुझे तलाक दे दी। और जब मेरे शौहर ने मुझे तलाक दी तो मैं फटी निगाहों से उसकी तरफ देख रही थी कि उसने इतनी सी बात पर मुझे तलाक दे दी। मुझे उसके रवैये की समझ नहीं आ रही थी। मैं फ़ौरन अपने मुंह पर हाथ रखती हुई घर के दूसरे कमरे में चली गई, क्योंकि ये रात का वक्त था और इस वक्त मैं अपने घर भी नहीं जा सकती थी। मैंने दूसरे कमरे में जाकर कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं काफ़ी देर तक रोती रही और अपनी किस्मत को कोसती रही कि मेरी माँ के साथ भी यही कुछ हुआ और मेरे साथ भी यही कुछ हो रहा है। क्या हम माँ बेटी की किस्मत में तलाक का दाग लिखा था? अब मैं दुनिया वालों को क्या कहूँगी कि मेरे शौहर ने किस बात पर मुझे तलाक दी, क्योंकि दुनिया की नज़रों में तो हमारा कभी लड़ाई झगड़ा ही नहीं हुआ था। ख़ानदान वाले हमारे प्यार की मिसालें देते थे, लेकिन मुझे रह रहकर अपने शौहर पर शदीद गुस्सा आ रहा था कि उसने गुस्से में ये क्या कर दिया। इस तरह तकरीबन 2 घंटों के बाद मेरे कमरे पर दस्तक हुई और जब मैंने दरवाज़ा न खोला तो मेरे देवर की आवाज़ आने लगी। वो कहने लगा कि भाभी आएँ खाना खा लें, लेकिन मैंने उसकी बात का जवाब ना दिया। इसी तरह काफ़ी देर वो दरवाजे के बाहर ही खड़ा रहा। 1 घंटे के बाद मेरे शौहर की आवाज़ आई और वो भी बेतहाशा रो रहा था। कह रहा था कि मैं गुस्से में अपने मुँह से गलत अल्फ़ाज़ निकाल चुका हूँ। मैं अपने रवैये पर शदीद शर्मिंदा हूँ। मैं तुमसे दूर नहीं जाना चाहता, मैं तुमसे शदीद मोहब्बत करता हूँ। जब मैंने अपने शौहर की ये बातें सुनी तो मैं भी रोना शुरू हो गई और एकदम से दरवाज़ा खोला और उससे पूछा कि अगर आपके दिल में ऐसी कोई बात नहीं थी तो आपने मुझे तलाक क्यों दी? तो उसने कहा कि मैं अपने रवैये की माफ़ी चाहता हूँ। इसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़ा मैं करूँगा। उसने कहा कि मैं तुम्हारा निकाह अपने भाई से करवा कर हलाला करवा देता हूँ और वो बाद में जब तुम्हें तलाक देगा तो मैं दोबारा तुमसे निकाह कर लूँगा। जब मैंने अपने शौहर की बात सुनी तो मैं एकदम से लड़खड़ा गई कि वो मेरा हलाला अपने सगे भाई से करवाना चाह रहा है और ये कितनी घटिया बात है। मैंने उसकी बात सुनकर कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया, लेकिन मेरे शौहर ने न जाने अपने भाई को किस तरह इस बात पर राज़ी किया। मैं इस बात पर राज़ी नहीं हो रही थी, लेकिन वो बार-बार मुझे उसी बात पर इसरार कर रहा था। आखिरकार मुझे उसकी बात माननी पड़ी। इसी तरह उसने मेरा हलाला अपने सगे भाई यानी मेरे देवर से करवा दिया था। मैंने अपनी तलाक के बारे में अपने ख़ानदान में किसी को ना बताया था, ये बात सिर्फ़ घर के अंदर ही थी। जब मेरा देवर से निकाह हो चुका तो मैं उसके कमरे में ना गई, लेकिन मेरे शौहर ने कहा कि मैं उसके कमरे में जाऊं। इस तरह मैं अपने शौहर के इसरार पर उसके कमरे में चली गई। मुझे शदीद शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि मैंने जिसे अपने बेटों की तरह पाला, उसके खाने पीने का ख्याल रखा, आज मैं किस हैसियत से उसके सामने जा रही हूँ। लेकिन जब मैं गई तो मेरा देवर हिचकिचाते हुए मेरे पास बेड पर आकर बैठ गया और मेरी टांगें दबाने लगा और कहने लगा कि आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, हालात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे, मेरा देवर मुझे कहने लगा कि आपको मुझसे तलाक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बल्कि मेरे साथ ज़िंदगी गुजारें, मैं आपको खुश रखूँगा, आपको कभी शिकायत का मौका नहीं दूँगा। जब मैंने अपने शौहर के मुंह से ये बात सुनी तो मुझे शदीद हैरानगी हुई। मैं रोज़ाना अपने देवर के मुंह से ये बात सुनती, लेकिन इसका ज़िक्र मैं अपने साबका शौहर से ना करती। एक दिन वो ऐसे ही मेरी टांगें दबा रहा था और साथ-साथ मुझे ऐसी ही नसीहत कर रहा था कि एकदम से कमरे का दरवाज़ा खुला। मुझे और अपने भाई को ऐसे बैठे हुए देखा तो मेरा साबका शौहर कहने लगा कि मैंने तुम्हारे साथ अपनी बीवी का निकाह इसलिए करवाया था कि तुम जल्दी उसको तलाक दो और उसके बाद मैं उससे शादी कर लूँ। लेकिन तुम तो आगे के ख्वाब देख रहे हो और मैं तुम्हें ऐसा हरगिज़ नहीं करने दूँगा। जब मेरे देवर ने ये बात सुनी तो कहने लगा कि आप अपनी हकीकत के बारे में बताएं जो आपने भाभी से छुपाई हुई थी। जब मेरे साबका शौहर ने ये बात सुनी तो वो एकदम घबरा गया और कहने लगा कि तुम्हें ज़्यादा बातें करने की ज़रूरत नहीं है।
تمہیں جس کام کے لیے پیسے دیے گئے ہیں وہی کام کرو۔ لیکن وہ مسکرانے لگا اور میری طرف دیکھ کر کہنے لگا کہ بھائی نے آج تک آپ سے اتنی بڑی بات چھپائی ہے کہ آپ ابھی تک بے اولاد کیوں ہیں، اور آپ اپنے آپ کو قصوروار سمجھ رہی تھی۔ تو میں آپ کو سچ بتاتا ہوں کہ آپ میں کوئی مسئلہ نہیں، بلکہ مسئلہ تو میرے بھائی میں تھا۔ ان کا شدید ایکسیڈنٹ ہوا تھا، جس کی وجہ سے ڈاکٹروں نے انہیں یہ بتا دیا تھا کہ یہ ساری زندگی کبھی بھی باپ نہیں بن سکتے۔ اس وجہ سے انہوں نے یہ بات چھپائی، اور جب بھی آپ ان کو ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کروانے کا کہتی تو یہ شدید غصے میں آ جاتے تھے، کیونکہ یہ اپنی خامی کسی پر ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میں نے اپنے دیور کے منہ سے یہ بات سنی تو میں ایک دم پتھر کی ہو گئی اور میں دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میرا سابقہ شوہر مجھ سے اتنی بڑی بات چھپا رہا تھا۔ اگر وہ مجھے اعتماد میں لے کر اپنے راز میں شریک کر لیتا تو میں کبھی بھی اس سے بار بار اس بات کا ذکر نہ کرتی، بس زندگی بھر اس کے ساتھ ہنسی خوشی رہتی۔ میں نے غمگین آنکھوں سے اپنے شوہر کو دیکھا اور اس نے شرمندگی سے اپنی نظر جھکا لی اور کہنے لگا کہ میں اس بات سے خوف کھا جاتا تھا کہ اگر میں اپنے بارے میں بتاؤں گا تو تم مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی۔ تو میں نے اپنے سابقہ شوہر سے کہا کہ اگر آپ نے مجھ سے یہ بات چھپا لی تھی تو اب ہم کون سا ساتھ ہیں؟ اب بھی تو میں آپ کی زندگی سے دور جا چکی ہوں، اور یہ فیصلہ آپ نے خود کیا ہے۔ دوسرا فیصلہ آپ نے میرا نکاح اپنے بھائی سے کروا کر کیا ہے۔ آج میں اپنا فیصلہ سناتی ہوں۔ آپ دونوں میں سے کسی کے ساتھ بھی میں زندگی گزارنا نہیں چاہتی، کیونکہ میں نے تو اسے ہمیشہ اپنے بیٹوں جیسا سمجھا ہے، اور اب آنے والی زندگی میں اسے شوہر کی حیثیت سے قبول نہیں کروں گی، اور نہ ہی آپ کے ساتھ زندگی گزاروں گی کہ آپ نے تو مجھے بیوی سمجھا ہی نہیں اور اپنے کسی راز میں شریک ہی نہ کیا۔ اس طرح میں نے اپنا بیگ تیار کیا اور اپنی پھپھو کے گھر چلی گئی۔ میں نے اپنی پھپھو کو بھی سارا واقعہ بتایا، کیونکہ اب ان سے میں یہ بات نہیں چھپا سکتی تھی، اور اب تو سب کو ہی معلوم ہو جانا تھا۔ میری پھپھو نے جب بات سنی تو وہ بھی بہت پریشان ہوئی اور میرے لیے دعا کرنے لگی کہ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے۔ لیکن میں نے اب شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا، کیونکہ میرے لیے ایک ہی تجربہ کافی تھا۔ میں اپنے سابقہ شوہر سے سچے دل سے محبت کرتی تھی۔ اب میرے دل میں کسی دوسرے شخص کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، اس لیے میں نے ساری زندگی اپنے شوہر کی یاد میں ہی گزارنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن میں اپنے شوہر کو کبھی بھی معاف نہیں کر سکتی تھی کہ اس نے مجھ سے اتنا بڑا راز چھپایا۔ میرے باپ کو جب میرے ساتھ ہوئے واقعے کی خبر ملی تھی، وہ بھی پھپھو کے گھر آئے، مجھے گلے لگایا اور کہنے لگے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تمہارے باپ کے گھر کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہیں، اب تم وہیں رہو گی۔ لیکن میں اس گھر میں جانے سے ہچکچا رہی تھی، لیکن میرے باپ کے بار بار اصرار پر میں اس گھر میں گئی۔ اس گھر میں اتنے سالوں بعد قدم رکھتے ہوئے میری آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے اور مجھے میری ماں کی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ میں اپنی ماں کے کمرے میں گئی اور ان کے کمرے کی ایک ایک چیز کو پکڑ کر دیکھ رہی تھی، جو اتنے سالوں میں آج بھی ویسی ہی موجود ہے۔ میرے باپ نے مجھے دیکھا اور کہنے لگے کہ میں نے آج تک تمہاری ماں کے بعد بھی یہ کمرہ ویسے ہی رکھا ہوا ہے۔ میں سوچنے لگی کہ ان کے چلے جانے کے بعد کیا فائدہ ان کی یادوں کو زندہ رکھنے کا، لیکن پھر سوچنے لگی کہ شاید وہ یہ سب کچھ کر کے خود اپنے ضمیر کو تسلی دے رہے ہوں۔ اس کے بعد میں ساری زندگی اپنے باپ کے گھر میں رہی اور میں نے کوئی شادی نہیں کی۔ میرے سابقہ شوہر نے میرے باپ سے اور میری پھپھو سے آ کر اپنے کیے ہوئے عمل کی معافی مانگی، لیکن میں نے اسے معاف کر دیا، پر اس کے ساتھ زندگی گزارنے کا فیصلہ نہیں کر سکی۔ آج بھی میں اپنی زندگی اپنے سابقہ شوہر کی یادوں میں رہ کر ہی گزار رہی ہوں۔ اگر آپ کو ہماری آج کی کہانی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔